मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, आज की वीडियो भी उसी सीरीज की एक सेक्शन है जो इससे पहले गुजर चुकी। तो आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं इस्लामिक बातें 786 के साथ बने रहने वाले साथियों। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक अरसे तक शाही तरबियत में बसर करते करते जब मिस्र की फिजाओं में जवानी के दौर में दाखिल हुए तो निहायत मजबूत, कड़ियल और बहादुर जवान हो गए थे। चेहरे से रोब टपकता और बातों से एक खास वकार और अजमत की शान जाहिर होती थी। अजीजों, दरअसल आप बचपन से ही महलों और किब्तियों के बीच में पले और बड़े हुए थे, लिहाजा उनको यह भी मालूम हो गया था कि वे एक इस्राएली है और मिस्री खानदान से उनकी कोई रिश्तेदारी नहीं है। अक्सर वो देखा करते थे कि बनी इस्राएल पर बड़े जुल्म होते हैं और वे मिस्र में बड़ी जिल्लत और गुलामी की जिंदगी बसर कर रहे हैं। ये नजारा देखकर आपका खून खौलने लगता और मौके मौके पर आप अबरानियों की हिमायत व मदद में पेश हो जाते थे। लिहाजा एक मर्तबा का वाकया है, एक शहरी आबादी से आपका गुजर हो रहा था कि आपने अचानक देखा एक मिस्री किब्ती एक इस्राएली को बुरी तरह घसीट कर मार रहे थे, जिस पर इस्राएली मूसा अलैहिस्सलाम को देखकर मदद की गुहारें लगाने लगा। हजरत मूसा को मिस्री किब्तियों की इस जाबिराना हरकत पर सख्त गुस्सा आया और उनको बाज रहने की आपने नसीहत की, मगर मिस्री अकड़ने लगा और वह ना माना, जिस पर मूसा अलैहिस्सलाम ने गुस्से में आकर एक तमाचा उसको रसीद कर दिया। नाज़रीन, मिस्री इस मार को सह न सका और उसी वक्त मर गया। हजरत मूसा ने यह देखा तो बहुत अफसोस किया, क्योंकि उनका इरादा उसे कत्ल करने का नहीं था, और नदामत व शर्मिंदगी के साथ दिल में कहने लगे कि बेशक ये शैतान का काम है, वही इंसान को गलत रास्ते पर लगाता है। और फिर आप अल्लाह की बारगाह में अर्ज करने लगे कि ए जहान के पालने वाले अल्लाह, ये जो कुछ हुआ अनजाने में हुआ, मैं तुझसे माफी चाहता हूँ, बेशक तू माफ करने वाला करीम है। अजीजों, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको माफ किया। अलबत्ता इधर शहर में मिस्री के कत्ल हो जाने की खबर फैल गई, मगर कातिल का कुछ भी पता न चला। आखिर उस मिस्री किब्ती के रिश्तेदारों और घर वाले ने फिरौन से मदद तलब की। वो उससे कहने लगे ये काम जरूर किसी इस्राएली का है, इसलिए आप हमारी मदद कीजिए। इस पर फिरौन ने कहा कि इस तरह सारी कौम से बदला नहीं लिया जा सकता, तुम कातिल का पता लगाओ, मैं उसको जरूर सजा दूंगा और फांसी पर लटका दूंगा। अजीजों, बुरा इत्तफाक कहिए या अच्छा इत्तफाक कहिए कि दूसरे दिन भी हजरत मूसा शहर के किनारे पर सैर फरमा रहे थे कि आपने फिर देखा कि वही इस्राएली आज फिर दूसरे किब्ती से झगड़ रहा था। आज फिर उस पर एक किब्ती गालिब था। उसने मूसा अलैहिस्सलाम को देखकर कल की तरह आज भी फरियाद की और मदद चाहिए, जिस पर मूसा अलैहिस्सलाम ने दोहरी नागवारी महसूस की। एक तरफ तो किब्ती का जुल्म तो दूसरी तरफ इस्राएली का शोर था और पिछले वाक़ये की याद ताजा थी। इस फिक्र और झुंझलाहट में एक तरफ मूसा अलैहिस्सलाम ने मिस्री को बाज रखने के लिए हाथ बढ़ाया तो दूसरी तरफ साथी इस्राएली को भी झिड़कते हुए फरमाया कि तू भी बेशक खुला हुआ गुमराह है, यानी खामखाई झगड़ा मोल लेता फिरता है और फिर मदद व फरियाद तलब करता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने इस्राएली को डराते हुए उसकी तरफ हाथ बढ़ाया, जिस पर उसने हजरत मूसा को हाथ बढ़ाते और फिर अपने मुतालिक नागवार और कड़वे अल्फाज कहते हुए सुना तो यह समझा कि यह मुझको मारने के लिए हाथ बढ़ा रहे हैं और मुझको पकड़ लेना चाहते हैं। इसलिए खौफ भरे अंदाज में कहने लगा कि जिस तरह कल तुमने एक मिस्री किब्ती को कत्ल किया था, उसी तरह आज मुझको भी क्या कत्ल कर देना चाहते हो। नाज़रीन, मिस्री किब्ती ने जब ये सुना
تو وہ موسیٰ علیہ السلام کی طرف دیکھنے لگا اور جلدی سے دوڑتا ہوا فرعون کے محل میں آ پہنچا اور فرعون کو ساری بات وہ اطلاع دی کہ اس مصری کا قاتل موسیٰ ہے۔ فرعون نے یہ سنا تو سپاہیوں کو حکم صادر کیا کہ موسیٰ کو گرفتار کر کے حاضر کریں۔ مصریوں کے اس مجمع میں ایک معجج شہری وہ بھی تھا جو دل اور جان سے حضرت موسیٰ سے محبت رکھتا تھا اور ایک اللہ پر یقین رکھتا تھا۔ اس نے فرعون کا یہ حکم سنا تو فرعونی سپاہیوں سے پہلے ہی دربار سے نکل کر دوڑتا ہوا حضرت موسیٰ کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان سے سارا قصہ بیان کیا اور مشورہ دیا کہ اس وقت مصلحت یہی ہے کہ خود کو مصریوں سے نجات دلوائیے اور کسی ایسی مقام پر ہجرت کر جائیے جہاں ان کی پکڑ میں نہ آ سکو۔ حضرت موسیٰ نے اس کی بات کو سنا تو اس کے مشورے کو قبول کیا اور پھر وہاں سے ہجرت کرنے کا ارادہ کیا اور یہاں سے مصر کی سرحدوں کو پار کرتے ہوئے مدین جانے کا فیصلہ کیا۔ عزیزو، مدین وہ مقام تھا جہاں حضرت شعیب علیہ السلام رہا کرتے تھے اور آپ اللہ کے ایک برگزیدہ پیغمبر تھے۔ مدین ایک صحرائی بستی تھی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے شہابزادے مدین کی نسبت سے آباد ہوا تھا اور یہ بستی فرعون کی سلطنت کے حدود سے باہر تھی۔ البتہ جب موسیٰ علیہ السلام مصر سے روانہ ہوئے تو نہ آپ کے پاس زیادہ راہیں تھی، نہ اچھی سواری اور نہ کوئی ہمراہ تھا۔ راستے میں درختوں کے پتوں اور زمین کے سبزے کے سوا خوراک کی کوئی اور چیز نہ ملتی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام کئی روز تک تنہا چلتے رہے۔ یہ راستہ وہ تھا جو نہ کبھی آپ نے دیکھا تھا نہ اسے طے کیا تھا۔ موسیٰ علیہ السلام مسلسل 8 روز تک یوں ہی چلتے رہے، یہاں تک کہ آپ کے پاؤں میں چھالے پڑ گئے۔ اس سخت اور مشکل سفر کے دوران اللہ نے فرشتوں کے ذریعہ موسیٰ کی مدد کی اور انہیں سیدھا راستہ دکھایا۔ اس طرح موسیٰ علیہ السلام مدین پہنچے۔ مدین پہنچ کر حضرت موسیٰ شہر کے کنارے پر موجود ایک کنویں پر تشریف لائے جس سے وہاں کے لوگ پانی لیتے اور اپنے جانوروں کو سیراب کرتے تھے۔ وہاں آپ نے لوگوں کے ایک گروہ کو دیکھا کہ وہ اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں اور ان لوگوں سے علیحدہ دوسری طرف 2 خاتون کھڑی ہے جنہوں نے اپنے جانوروں کو اس انتظار میں روکے رکھا ہے کہ لوگ پانی پلا کر جائے اور کنواں خالی ہو تو وہ پانی لے، کیونکہ کنویں کو مضبوط اور طاقتور لوگوں نے گھیر رکھا تھا اور ان کے ہجوم پہ عورتوں سے یہ ممکن نہ تھا کہ وہ اپنے جانوروں کو پانی پلا سکے۔ لہٰذا موسیٰ علیہ السلام کو ان باعفت خواتین کی حالت پر رحم آیا کہ جو ایک کنارے پر کھڑی تھی اور کوئی آدمی بھی ان کے ساتھ انصاف نہیں کر رہا تھا۔ چرواہے صرف اپنی بھیڑوں کی فکر میں تھے اور کسی اور کو موقع نہیں دیتے تھے۔ مظلوموں کو ظلم سے بچانا حضرت موسیٰ کی فطرت تھی، جس کی وجہ سے انہوں نے فرعون کے محل اور اس کی نعمتوں کو ٹھکرا دیا تھا اور ملک بدر آج ہو گئے تھے۔ البتہ وہ اس ظلم پر خاموش کیسے رہتے، اس لیے آپ آگے بڑھے اور کنویں کے قریب گئے۔ آپ نے وہاں موجود چرواہوں کو پیچھے دھکیل دیا اور کہا کہ تم کیسے لوگ ہو کہ اپنے سوا کسی اور کی پرواہ نہیں کرتے۔ ان چرواہوں نے یہ سنا تو موسیٰ علیہ السلام کو غور سے دیکھا تو سہم گئے۔ لباس سے موسیٰ علیہ السلام کوئی قبطی سردار لگ رہے تھے اور جسمانی اعتبار سے بھی آپ کافی مضبوط اور لمبے چوڑے انسان تھے۔ لہٰذا چرواہے خاموشی سے پیچھے ہٹ گئے اور انہوں نے ڈول حضرت موسیٰ کو دیتے ہوئے کہا کہ لیجئے، اگر آپ پانی کھینچ سکتے ہیں تو کھینچ لیجئے۔ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کو تنہا چھوڑ دیا، لیکن حضرت موسیٰ اس وقت تک اگرچہ تھکے ہوئے تھے اور انہیں بھوک لگ رہی تھی، مگر قوت ایمانی ان کی مددگار تھی، اور پھر موسیٰ علیہ السلام نے اس ڈول کو اکیلے ہی کھینچ کر کنویں سے پانی نکالا جسے 8 یا 10 لوگ مل کر کھینچ رہے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ان خواتین کو پانی دیا۔ اس وقت دھوپ اور گرمی شدید تھی اور حضرت موسیٰ نے کئی روز سے کھانا بھی نہیں کھایا تھا۔ آپ تنہا اور شہر میں اجنبی تھے اور سر چھپانے کے لیے بھی کوئی آسرا نہ تھا، اس لیے موسیٰ علیہ السلام تھکان سے چور ہو کر پاس کے ایک درخت کے سائے میں بیٹھ گئے اور آپ نے بارگاہ خداوندی میں اس طرح دعا کی کہ اے میرے رب، میں اس کھانے کا جو تو میرے لیے اتارے محتاج ہو۔ ناظرین، ادھر یہ دونوں خاتون کنویں کے پانی کا استعمال کر چکے تو واپس اپنے گھر چلی گئی۔ دراصل یہ دونوں خاتون حضرت شعیب علیہ السلام کی بیٹیاں تھیں اور دوسری روایتوں میں سہروردی رحمت اللہ علیہ سے یہ بات نقل ہے
कि वो किसी शेखैन की लड़कियां थी कि जिनका नाम कबीर था। बहरहाल अजीजो, जब वो आम दिनों की निस्बत आज घर जल्दी वापस आई तो उनके वालिद मोहतरम ने फरमाया, ए मेरी बेटियों, इस कदर जल्दी वापस आ जाने का क्या सबब है? उन्होंने अर्ज किया कि कुएं के पास एक नेक शख्स मिला था, उसने हम पर रहम किया और हमारे जानवरों को सैराब कर दिया। इस पर उनके वालिद ने उनसे कहा कि जाओ और उस नेक शख्स को मेरे पास बुला कर लाओ। चुनाचे उनमें से एक शहजादी चेहरे को कपड़े से ढाके पर्दा करते हुए और शर्माती हुई हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जा पहुंची और उनसे कहा कि मेरे वालिद आपको बुलाते हैं ताकि आपको इस काम की मजदूरी दे जो आपने हमारे लिए आज किया है। हजरत मूसा पहले तो उजरत लेने के लिए राजी ना हुए, लेकिन खातून के बार बार इसरार करने पर आप राजी हो गए कि चलो आपके वालिद से मिलने में क्या हर्ज है, ताकि खातून के वालिद की जियारत और मुलाकात तो होगी। इस इरादे से उस खातून के साथ आप चल पड़े। हजरत मूसा ने उस खातून से फरमाया कि आप मेरे पीछे रहकर रास्ता बताती जाए, और इस तरह आप हजरत शुएब या उस शेखैन के घर पहुंच गए। हजरत मूसा को देखकर शेखैन ने आपका इस्तकबाल किया और फिर अपनी बेटियों को खाना हाजिर करने को कहा। फिर हजरत शेखैन ने फरमाया कि बैठिए और हमारे साथ खाना खाइए। हजरत मूसा ने उनकी बात मंजूर न की और फरमाया कि मैं अल्लाह की पनाह चाहता हूँ। हजरत शेखैन ने कहा कि खाना न खाने की क्या वजह है? इस पर हजरत मूसा ने कहा कि मुझे इस बात का अंदेशा है कि ये खाना मेरे उस अमल का बदला ना हो जाए जो मैंने आपके जानवरों को पानी पिलाकर अंजाम दिया है, और मैं नेक अमल पर बदला लेना कबूल नहीं करता। इस पर शेखैन ने कहा, ए जवान, ऐसा नहीं है, ये खाना आपके अमल के अवज में नहीं होगा, बल्कि ये मेरे और मेरे खानदान की आदत और रिवाज है कि हम मेहमान नवाजी किया करते हैं और मुसाफिरों को खाना खिलाते हैं। ये सुनकर मूसा अलैहिस्सलाम उनके पास बैठ गए और आपने खाना तय्युन फरमाया। तो नाज़रीन, आगे का किस्सा अगली वीडियो में। इजाजत दीजिए कि आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही होगी। मिलते हैं इससे अगले वाक़ये में जल्द तारीखी तहकीकी और मामूलाती वीडियो के साथ। बस आपसे दरख्वास्त है, वीडियो को लाइक कर दिया करें और नए जुड़ने वाले साथी लाइक के साथ साथ सब्सक्राइब कर दिया करें, क्योंकि फिर हमारी वीडियो आप नाज़रीन तक पहुंचती रहेगी। खुदा हाफिज।